अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज हम इस वीडियो में इन कवानीन पर बात करेंगे जो रीसेंट यूके गवर्नमेंट ने यूरोपियन सिटीजन्स के लिए तब्दील किए हैं या किसी किस्म की उनमें नरमी की है। कंप्लीट डिटेल्स के लिए वीडियो एंड तक देखिएगा ताकि आपको मुकम्मल इंफॉर्मेशन मिल सके। ये तो आप जानते हैं कि ईयू सेटलमेंट स्कीम या प्री सेटलमेंट की आखिरी तारीख 31 दिसंबर 2020 है। इसलिए हमारा मेन टॉपिक भी यही है कि इन अपडेट्स को डिस्कस करें जो यूके गवर्नमेंट ने रीसेंट चेंजिंग की हैं। जिन यूरोपियन पासपोर्ट होल्डर्स को यूके में रहते हुए 5 साल हो चुके हैं, इन्हें तो इंडेफिनिट दे दिया जाएगा, लेकिन जो यूरोपियन पासपोर्ट होल्डर अभी ईयू सेटलमेंट स्कीम में रजिस्टर हो रहे हैं, इन्हें शुरू में प्री सेटलमेंट्स का स्टेटस देंगे, जो बाद में 5 साल गुजरने के बाद इंडेफिनिट कर दिया जाएगा। यूके गवर्नमेंट ने 19 अक्टूबर 2020 को यूरोपियन पासपोर्ट होल्डर्स के मतलब नई पॉलिसी का ऐलान किया है, जो कि 1 जनवरी 2021 को तमाम यूरोपियन पासपोर्ट होल्डर्स पर लागू हो जाएगी। लेकिन याद रखिए, ये पॉलिसी उनके लिए है जो यूके में ईयू सेटलमेंट स्कीम का हिस्सा नहीं बने, यानी उन्होंने अपने मुल्क में ही रहने का फैसला किया है लेकिन वो यूके में आना चाहते हैं, हुआ वो विज़िट के लिए या वर्क परमिट के लिए आना चाहें। इनमें नंबर 1 ये है कि जो यूरोपियन पासपोर्ट होल्डर्स 1 जनवरी 2021 में यूके में काम करने के सिलसिले में आना चाहते हैं, इनको अब डिफरेंट इमिग्रेशन लॉज का सामना करना पड़ेगा। पहले तो ये होता था कि ईयू नेशनल आज़ादी के साथ यूके में आ जा सकते थे, वो काम करें या ना करें, रिकॉर्ड रखें या ना रखें, उनके पास जॉब ऑफर हो ना हो, कोई प्रॉब्लम नहीं होती थी। लेकिन 1 जनवरी 2021 से अब ऐसा कुछ नहीं होने वाला। अब सबसे पहले अगर ईयू नेशनल यूके में काम करने के सिलसिले में आना चाहते हैं तो इनके पास जॉब ऑफर लेटर लाजमी होना चाहिए, और ये जॉब ऑफर लेटर भी वही जारी करेगा जो स्पॉन्सर लाइसेंस होल्डर है, यानी जो यूके गवर्नमेंट या होम ऑफिस से अथराइज होगा। कोई भी प्राइवेट फर्म या शॉपकीपर ये जॉब ऑफर लेटर जारी नहीं कर सकेगा। सेकंड कंडीशन ये है कि उसकी सैलरी 26,500 होनी चाहिए, जबकि थर्ड कंडीशन ये भी है कि इसके साथ साथ इंग्लिश लैंग्वेज की शर्त भी रख दी गई है, और जो मिनिमम इंग्लिश लैंग्वेज कोर्स का क्राइटेरिया है वो B1 है। ये तकरीबन वही कंडीशंस हैं जो नॉन ईयू नेशनल्स वर्क परमिट के लिए अप्लाई करते हैं तो उन पर लागू होती हैं। इसलिए ये बहुत इम्पोर्टेंट थिंग है कि जो ईयू नेशनल यूके में रह रहे हैं, इन्हें मस्ट ईयू सेटलमेंट स्कीम के तहत अपने आप को रेगुलाइज करवा लेना चाहिए, अदरवाइज़ इनके लिए काफ़ी मसाइल पैदा हो सकते हैं, क्योंकि यूके गवर्नमेंट ने 6 मंथ का ट्रांजिशन पीरियड रखा है, यानी 1 जनवरी 2021 से लेकर 30 जून 2021 तक। हो सकता है इस पीरियड में बहुत से ईयू नेशनल को डिपोर्ट करना शुरू कर दें। इसके अलावा हमारी उन ईयू नेशनल्स को ये भी एडवाइस है जो अभी नॉन ईयू नेशनल के साथ शादी का इरादा रखते हैं, तो इन्हें चाहिए कि वो 31 दिसंबर 2020 तक इस रिलेशन को इसी कानून यानी ईयू सेटलमेंट स्कीम के तहत अप्लाई कर दें, अदरवाइज़ फिर 1 जनवरी 2021 से उनको यूके लॉज एप्लीकेबल हो जाएंगे, यानी इन्हें इंग्लिश लॉज को फॉलो करना पड़ेगा। इसके साथ साथ हम आपके साथ एक और इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन भी शेयर करने जा रहे हैं कि यूके गवर्नमेंट ने ईयू नेशनल्स पर एक और पाबंदी लगा दी है, और वो भी बहुत टफ किस्म की। वो ये है कि अगले साल यानी 5 अक्टूबर 2021 को कोई भी ईयू नेशनल अपने आईडी कार्ड पर यूके का बॉर्डर क्रॉस नहीं कर सकेगा, क्योंकि अभी तो ये होता है कि आप इमिग्रेशन वालों को ये कार्ड दिखाते हैं और वो स्कैन करते हैं और आप आ जाते हैं, लेकिन अगले साल ऐसा नहीं होगा। आपको अपने पासपोर्ट पर ही यूके ट्रैवल करना पड़ेगा। अब बात आती है एक्सटेंड फैमिली मेम्बरान्स के हवाले से। ये बहुत ज़रूरी है कि अगर आपने एक्सटेंड फैमिली वीज़ा अप्लाई करना है तो इसे 31 दिसंबर
2020 سے پہلے کریں، ادروائز اگر آپ نے یہ چانس اویل نہیں کیا تو بہت مشکل ہو جائے گا کہ آپ انگلش لاز کے مطابق ڈپینڈنٹ ویزا اپلائی کر سکیں۔ اس کے علاوہ یو کے گورنمنٹ نے ہر اس یورپین پاسپورٹ ہولڈر پر یو کے انٹری بین کر دی ہے جس نے 1 سال یورپ میں جیل کاٹی ہو، یعنی اس طرح کے یورپین پاسپورٹ ہولڈرز یو کے میں انٹر نہیں ہو سکتے۔ اس کے علاوہ ہم ان یورپین پاسپورٹ ہولڈرز کو یہی ایڈوائز دیں گے اگر ان کو اپنا فیوچر یو کے میں سیکیور لگتا ہے تو وہ بغیر کسی ہیزیٹیشن کے 31 دسمبر 2020 تک رجسٹریشن کروا لیں، کیونکہ اگر وہ اس کے بعد آئیں گے تو نہ پھر ان کو EU سیٹلمنٹ اسکیم کے تحت سٹیٹس مل سکتا ہے اور نہ ہی پری سیٹلمنٹ مل سکتا ہے، بلکہ آپ کو کچھ بھی نہیں ملے گا۔ آپ کے اوپر وہی لاز اپلیکیبل ہوں گے جو نان EU پر ہوتے ہیں۔ یہ اس لیے یو کے گورنمنٹ نے تاریخ دی تھی کہ اگر کسی کا کوئی فیملی ممبر یو کے میں کام کر رہا ہے تو اس اسکیم کے تحت باقی فیملی ممبرانز کو بھی یو کے میں سیٹل کروا لیں تاکہ ان کے لیے آسانی ہو۔ اس کے علاوہ کچھ ایسے یورپین پاسپورٹ ہولڈرز بھی ہیں جو یو کے میں تو رہ رہے ہیں لیکن انہوں نے ابھی تک EU سیٹلمنٹ اسکیم کے تحت خود کو رجسٹر نہیں کروایا، تو یو کے گورنمنٹ نے ڈیو ٹو دا کووڈ ان کو 30 جون 2021 تک گریس پیریڈ دیا ہے کہ وہ اپنے آپ کو اس اسکیم کے تحت رجسٹر کروا لیں یا پھر یو کے چھوڑ کر واپس اپنے نیٹو کنٹری چلے جائیں۔ اب یہ فیصلہ ان پر ہے کہ وہ اس پر کیا ڈیسیشن لیتے ہیں، لیکن جو یورپین پاسپورٹ ہولڈرز 31 دسمبر 2020 سے پہلے یو کے میں آ گیا تھا لیکن اس گریس پیریڈ یعنی 30 جون 2020 تک بھی اپنے آپ کو EU سیٹلمنٹ اسکیم کے تحت رجسٹر نہیں کرواتے تو پھر ہوم آفس نے ان پاسپورٹ ہولڈرز کے متعلق اپنی پالیسی واضح کر دی ہے۔ اگر تو ایسا یورپین پاسپورٹ ہولڈر کوئی ویلڈ ریزن ہوم آفس کو پرووائڈ کرتا ہے، مثلا ہیلتھ ایشوز یا اولڈ ایج کی وجہ سے، تو ہوم آفس ان کو پیرالائز نہیں کرے گا۔ ادروائز باقی ایسے یورپین پاسپورٹ ہولڈرز کو جو انٹینشنلی 30 جون 2021 تک اپنے آپ کو EU سیٹلمنٹ اسکیم کے تحت رجسٹر نہیں کرواتے تو ہوم آفس ان کو پیرالائز بھی کر سکتا ہے یا دوسری صورت میں ڈپورٹیشن بھی عمل میں لائی جا سکتی ہے۔ اس لیے ہماری ایڈوائز یہی ہے کہ جو یورپین پاسپورٹ ہولڈرز یو کے میں ہی رہنا چاہتے ہیں یا اپنے آپ کو یو کے میں پوری طرح سے سیٹل کر چکے ہیں تو ان کو بغیر کسی رکاوٹ کے اپنے آپ کو یو کے میں اس اسکیم کے تحت 31 دسمبر 2020 تک رجسٹر کروا لینا چاہیے، اور اس رجسٹریشن کے لیے ہوم آفس نے ایپ بھی بنائی ہوئی ہے۔ آپ اس ایپ کے ذریعے بڑی آسانی سے اپنے آپ کو رجسٹر کروا کر اور ڈاکومنٹری ایویڈنس بذریعہ رائل پوسٹ ہوم آفس کو سینڈ کر سکتے ہیں۔ امید ہے کہ آپ کو یہ انفارمیشن اچھی لگی ہوگی۔ اگر کوئی کویسچن ہے تو آپ کمنٹ سیکشن پر بھیج سکتے ہیں، ہم ایز سون ایز پاسبل ان کو رسپونڈ کرنے کی پوری کوشش کریں گے۔